वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक से वापस आ चुके हैं और अभी मैं अपने गेस्ट का इंट्रोडक्शन करवाऊंगी, बट फर्स्टली मैं आपसे ये कहना चाहूंगी कि जिस तरह फैशन बहुत ज़रूरी है, फैशन डिज़ाइनर हमारे पास आते हैं, ब्यूटी एक्सपर्ट हैं, फैशन के हवाले से हम बातें करते हैं, इसी तरह से इंटीरियर डेकोरेटर जो होते हैं और इनका भी एक बहुत बड़ा रोल होता है हमारी ज़िंदगी में। अगर ये ना होते तो हमें पता नहीं चलता है कि हम अपने ड्राइंग रूम को किस तरह से डेकोरेट करें, बेडरूम में किस तरह की डेकोरेशन करें, इवन किचन वगैरह सारी चीज़ों में डेकोरेशन बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हर एक चीज़ अगर घर का पार्ट हो, ऑफिसेज हो, सारी चीज़ें अगर अच्छी लग रही हो ना और सजावट के साथ हो तो बहुत ही अच्छा एक तो लुक दे रहा होता है और आपकी आंखों को बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि इंसानी फितरत है कि उसे रंगीनियाँ बहुत पसंद है, उजाले रंगीनियाँ, इन सब चीज़ों से इंसान का मेंटल जो लेवल होता है ना वो भी चेंज होता रहता है और अच्छा लगता है। इसी तरह से मेंटल लेवल पे अगर बात करूं मैं तो साइकोलॉजिकली जो प्रॉब्लम होती है, साइकोलॉजिस्ट भी हमारे साथ मौजूद हैं, अभी इंटीरियर डेकोरेटर हैं। फर्स्टली मैं इंट्रोडक्शन करवा दूं ताकि आपको पता चल जाए कि हम फैशन के हवाले से जो बातें कर रहे हैं और इन सारी चीज़ों को लेकर हम किस तरह से चलेंगे। एक थीम बनी हुई है, तो ग्रेजुअली होता है कि स्टेप बाय स्टेप जब इंसान देखता है ना तो सब कुछ समझ आ जाती है। तो इंटीरियर डेकोरेटर हमारे साथ मौजूद है, बहुत ही अच्छी सी प्यारी सी ज़ारा नाज। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसी हैं आप? मुझे हमेशा इंडस पे आके बहुत अच्छा लगता है। माशाल्लाह, आज भी अच्छा लगेगा इंशाल्लाह आपको। और इनके साथ ही साइकोलॉजिस्ट हमारे साथ मौजूद है। साइकोलॉजिकली प्रॉब्लम जो होती है बच्चों के अब्यूज पे हम बातें करेंगे, हमारे साथ ज़ैब खान है मौजूद। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसी हैं आप दोनों को सबसे पहले तो नया साल बहुत बहुत मुबारक हो। ज़ारा नाज, आपसे मैं पूछना चाहूंगी कि इंटीरियर डेकोरेटर होने के नाते आप क्या कहेंगी कि अपने घर को किस तरह से सजा कर रखना चाहिए हर किसी को? सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करती हूँ, आपने नए साल की मुबारक दी। आपको भी ये नया साल नई खुशियाँ लेकर आए आपकी ज़िंदगी में भी और हमारे कंट्री में भी इंशाल्लाह। अपने घर को सजाने के लिए हमें सबसे जो इम्पोर्टेंट होती है चीज़ वो तो बजट ही है जी। और उसके अलावा ये है कि कलर जो हैं वो बहुत मैटर करते हैं हमारी लाइफ्स पे। और उसके बाद हमारी कैपेसिटी क्या है, मतलब हमारे हाउस का मेजरमेंट क्या है, कितने उस पे है, क्या हम उसमें करना चाहते हैं, और हमारे घर में बच्चे हैं छोटे या ज़्यादा सीनियर पीपल्स हैं, अकॉर्डिंग उनके हमें कलर स्कीम को चूज़ करना पड़ता है। अगर बच्चे ज़्यादा हैं या बच्चों के रूम 1 से 2 हैं तो उनके भी डिफरेंट कलर होने चाहिए। और अगर फैमिली जॉइंट फैमिली सिस्टम है तो उसमें बुजुर्ग भी हैं, तो इन सब चीज़ों को एक डिज़ाइनर को सामने रखते हुए उस घर को डिज़ाइन करना चाहिए। सही कह रही हैं आप, बिल्कुल। मैं ज़रा ज़ैब खान से भी पूछ लूँ एक चीज़ की, जिस तरह बच्चों की बात की है, ज़ारा ने बहुत ही अच्छी बात की कि बच्चों के रूम्स इस तरह से होने चाहिए, अलग अलग से कलरफुल, क्योंकि बच्चों को भी बहुत अच्छा लगता है ना कलरफुल चीज़ों को देखना। तो बच्चों के अब्यूज़ पे जिस तरह हम बातें करेंगे, तो क्या बच्चा इस तरह से भी वो हो जाता है, एरोगेंट हो जाता है? जी, बहुत सारे अब्यूज की अगर आप बात करिए तो अब्यूज तो चाइल्ड अब्यूज जो है, चाइल्ड अब्यूज कोई भी ऐसा बिहेवियर है जो पेरेंट्स की तरफ से है या कोई केयर गिवर की तरफ से है कि जो बच्चे की फिजिकल डेवलपमेंट को भी और उसकी इमोशनल हेल्थ को भी बहुत ज्यादा नेगेटिवली अफेक्ट करता है। तो जाहिर है ये एरोगेंस बच्चे में आ गई है या बड़ी लो सेल्फ स्टीम हो गई है, वो जिद्दी हो गया है, तो ये सारी चीजें इसी के इफेक्ट से अब्यूज, चाइल्ड अब्यूज के आ जाती हैं कि भाई किसी को देखता है बच्चा या अपनी क्लासमेट को देखता है, कजन्स में देखता है, जिद करता है आकर घर पर, और वो चीज पेरेंट्स ना कर रहे हो। मतलब सम टाइम ऐसा भी होता है कि कंजूसी की वजह से नहीं कर रहे होते। देखिए, अफोर्ड नहीं कर सकते वो और बात है, आप अफोर्ड कर सकते हैं तो बच्चे की जो बेसिक जरूरियात है वो तो एटलीस्ट पूरी करनी चाहिए। खाना पीना उसका है, पहनना है मौसम के हिसाब से, ये चीजें तो जरूरी है बच्चे के लिए, अब अफोर्ड कर सकते हैं। हाँ, आपके पास ज्यादा किस टाइप के क्लाइंट्स आते हैं? ज्यादातर एडल्ट्स होते हैं मेरे पास तो, लेकिन बच्चों के केसेस भी आते रहते हैं। अब्यूज के, मैं आपको ये कह रही थी कि ना अब्यूज के केसेस बहुत आ रहे हैं आजकल। पेरेंट्स भी जरा से बड़े केयरलेस हो गए हैं कुछ हद तक। क्यों हो गए? तो ये अपनी बड़ी बिजी लाइफ हो गई है। पहले अब ये टीवी का आप देखें, इंटरनेट है, हर चीज है, तो उसमें ज्यादा अपने आप को बिजी कर लिया है। बच्चों को निग्लेक्ट बहुत ज्यादा कॉमन हो गई है, जिसकी वजह से सारे बच्चों पे तो नेगेटिवली इफेक्ट करेगा ना वो। तो यही वजह है कि इसकी वजह से बच्चे खुद बड़े कॉन्फिडेंस बच्चों में नहीं है, या बहुत बच्चे जिद्दी हो गए किसी चीज को लेकर। कंपेयर बहुत बच्चे करते हैं एक दूसरे से अपने आप को, ये चीज चाहिए। तो क्या कंपेयर करते हैं जब भी वो जिद्दी हो जाते हैं? नहीं, नेचुरल, देखिए कंपेयर हर बच्चा करता है, ये नेचुरल चीज है, ठीक है ना। मुझे वो चीज चाहिए, वो लंच बॉक्स के पास है या मेरे पास क्यों नहीं है। बच्चों के साथ डील करें आप, तो उनसे ऐसे प्रॉमिस करें कि जो आप पूरा नहीं कर सकते वो ना करें आप, ठीक है ना। बच्चों को झूठे प्रॉमिस करके आगे आप जाके। अच्छा, समटाइम ऐसा भी तो होता है ना कि जो मम्मा होती हैं, पेरेंट्स
پیरेंट्स होते हैं वो कह देते कि अच्छा ठीक है बेटा आज नहीं कल मैं दिला दूंगा, और आप नहीं करते, और नहीं करते, तब शायद इस वजह से भी ऐसा होता है। अब हमेशा इस तरह करेंगे ना, रिपीटेडली इस तरह करेंगे तो फिर जाहिर है फिर बहुत बुरा असर पड़ता है। क्या कहेगा फिर बच्चा? बच्चे अगर जिद कर आप नहीं कर सकते उससे झूठा वादा ना करें। हाँ। आपने जिद करते करते बच्चे पता है खुद ही आगे जाके भूल जाता है, उसको याद भी नहीं रहेगा किस बात पे मैं जिद कर रहा था। जिद करने दे उसको थोड़ा सा। सही। ज़ारा क्या कहेंगी आप? मैं ये कहती हूँ कि जैसे कि बच्चे जिद करते जी हैं कि मुझे ये चीज चाहिए, या मेरा घर ऐसा होना चाहिए, या मेरा कलर स्कीम ऐसा होना चाहिए, या मेरा बेडरूम ऐसा होना चाहिए, या फिर जैसे कि डॉक्टर साहबा कह रही थी कि लंच बॉक्स मेरे ऐसे होने चाहिए, जी। तो आप उनको एक टारगेट दे दें, उनकी लाइफ में एक चैलेंज दे दें कि अगर तुम इतने नंबर लेकर आओगे तो मैं ये चीज तुम्हें लेकर दूंगी। तो That's उसकी very ज्यादा good. तवज्जो जो है वो अपनी पढ़ाई की तरफ हो जाएगी, लेकिन जब वो लेकर आए तो आप वो वादा जरूर पूरा करें, लेकिन उसको टारगेट ऐसा दें, आपको पता होना चाहिए कि मैं इसको लंच बॉक्स दे सकता हूँ या नहीं। लेकिन अगर आप 6 मंथ तो आप उसको कह दें कि 2 सेमेस्टर में अगर आप डबल स्टार लेकर आओगे। मेरा भी एक बेबी है, मेरी बेटी का बेटा है, और माशाल्लाह से वो बहुत ही मुझे ही अपनी मम्मी समझता है, तो मेरे साथ वो बहुत स्टबन भी हो जाता है सम टाइम। तो मैं डेली जिस वक्त वो स्कूल से आता है तो मैं उसे कहती हूँ कि दिखाओ आज कितने स्टार लिए हैं। तो अब उसको क्रेज हो गया कि मुझे स्टार लेकर, वो जब स्टार लेकर आता है तो मैं जरूर उसको आउटिंग पे, लेकिन मैं ऐसी आउटिंग पे नहीं लेकर जाती जहाँ पैसे खर्च होते हो। क्यों? बच्चे को आदत हो जाती है ना, वो नेक्स्ट टाइम भी वो एक्सपेक्ट करेगा फिर वो चीज। मैं ऐसी जगह पे लेके जाती हूँ जहाँ उसको फिजिकल करने का मौका मिले। हाँ, जैसे उसका साइकिल डिग्गी में डाल के ऐसी जगह पे ले जाती हूँ जहाँ वो साइकिलिंग कर ले, फास्ट साइकिलिंग कर ले, या अपनी बहनों के साथ रेस कर ले, तो उसमें वो टायर्ड भी हो जाता है, खुश भी हो जाता है, और इस तरह की जो एक्टिविटी है वो बहुत हेल्दी होती है हमारे माइंड के लिए। सही। बच्चों के लिए, माइंड के लिए। ज़ारा, आप कब से ये काम आपने स्टार्टअप लिया है, और कब से आपको शौक कब से हुआ था? हमें क्योंकि पहले शौक होता है, फिर इंसान सोचता है, फिर करता है। जी बिल्कुल। 7-8 ईयर बिफोर से मैंने ये शुरू किया था, आहिस्ता आहिस्ता करते करते, तो फिर मैं उसमें आ गई कि कमर्शियल उसमें भी करने लगी। पहले मैं इंटीरियर करती थी तो सब लोगों को बहुत अच्छा लगता था, मेरी कलर स्कीम बहुत यूनिक होती थी। फिर मुझे मौका मिला तो मैंने इसके लिए एक डिप्लोमा भी किया। सही। तो फिर मैं इसको कमर्शियल उस पर करने लग गई थी। तो ये है कि थोड़ा सा आपकी चॉइसेस होती हैं जिंदगी में, जैसे कि मेरा माइंड अगर वर्कआउट की तरफ है तो मैं ज्यादा स्पोर्ट्स की तरफ जाऊंगी। जी। या कुछ लड़कियां होती हैं उनको बनने संवारने का शौक होता है, वो डिजाइनर बन जाती हैं, अपने ड्रेस या फिर ब्यूटी डिजाइन करती एक्सपर्ट। हैं। हाँ, तो थोड़ा सा बेस तो होता ही है। तो ये था आपका कि बस मेरा घर अच्छा लगे, घर को सजाना। मैं और कुछ नहीं, मेरे पास काम होता था तो मैं उसी को शैफल करके चीजों को रीअरेंज करती थी। ओहो, तो न्यू लुक आ जाता ये था। बड़ी क्रिएटिविटी है। हाँ। जी, रीअरेंज करती थी तो सब मुझे कहते थे कि वाओ आज तो बहुत अच्छा लग रहा है। तो मैं कहती थी ये वही चीजें हैं, जैसे फॉर एग्जांपल शुरू में जब मेरी शादी के दिन थे, मेरे हस्बैंड की पोस्टिंग थी टंडो आदम यूनिवर्सिटी, टंडो जाम यूनिवर्सिटी। तो वहां जो हमें गवर्नमेंट की तरफ से घर मिला, उसके जो बोर्ड थे वो इतने ज्यादा डर्टी थे, यू कांट इमेजिन ना। तो मेरे हस्बैंड जब सुबह चले जाते थे ऑफिस, ये मैं आपको प्रैक्टिकल अपनी लाइफ की शुरुआत बता रही हूँ, तो मैं एक छोटा सा फैब्रिक लेके और उनको क्लीन करना, क्योंकि वहां जो सर्वेंट भी होते हैं उनको इतना नॉलेज नहीं होता। जी। तो मेरे हस्बैंड जब घर आते तो वो कहते थे क्या ये बोर्ड नया लगवाया है? तो मैं उनसे कहती थी कि नहीं ये वही बोर्ड है, मैंने इसको क्लीन किया है। मेरा बताने का मकसद ये है कि सफाई निस्फ ईमान भी है, और सफाई में जो ब्यूटी है वो किसी चीज में नहीं है। हमारे अराउंड में आजकल भी आप देखें कि हम अपने घरों का जो गार्बेज है वो उठा के गलियों में फेंक देते हैं और अपने घर को साफ सुथरा करके बैठ जाते हैं, लेकिन हम ये नहीं सोचते कि वो उसी जगह से हम जब चल के आएंगे वो जरासीम, वो गंदगी हमारे घर के अंदर दोबारा दाखिल हो जाएगी। सही। मतलब सफाई का तो बहुत ज्यादा ख्याल रखना चाहिए, और सफाई के साथ साथ मतलब होता है ना कि आपकी कोई चीज अगर साफ हुई हुई है, उसमें आपने कुछ डेकोरेट कर दिया, मतलब कोई चीज अगर ये वाज यहाँ है, कुछ दिनों के बाद आपने कुछ चेंज कर दिया, टेबल पे रख दिया, तो वो रूम का भी जो लुक बहुत अच्छा लगने लग जाता है। और बच्चों को भी ये सारी चीजें बहुत पसंद होती हैं। अगर जो छोटे बच्चे होते हैं उनको बहुत ज्यादा अच्छा लगता है ये सब। तो बच्चों के हवाले से ज़ैब आप क्या कहना चाहेंगी?
کہ بچے بچوں کی کیا تھنکنگ ایسی ہوتی ہے, سوچ ایسی ہوتی ہے کیا؟ کچھ بچوں کو بہت شوق ہوتا ہے, جیسے انہوں نے شروع میں بات کی کہ روم بچوں کا ایک ہوتا ہے کہ ہمارا اس طرح ہونا چاہیے, کارٹون کیریکٹرز ان کے فیوریٹ ہوتے ہیں تو وہ چاہتے ہیں وہ روم میں ان کی پکچرز اور بیڈ شیٹس بھی ویسی ہوں یا وہ اسٹف ٹوائز وغیرہ ہو, تو ایسا اگر کر سکتے ہیں وال پیپرز لگا لیں اس طرح کے, تاکہ ایک بچے ظاہر ایک بچے کی ایک ہوتی ہے سرٹن ایج میں اس کو آپ کو الگ روم بھی دینا پڑتا ہے, تو ظاہر ہے اس کو اٹریکٹیو جتنا بنائیں گے بچے کی پسند کے مطابق تو وہ اتنا زیادہ اچھا. جس طرح آپ نے یہ بات کی کہ سرٹن کوئی ایک ایج ہوتی ہے جس میں الگ روم دینا پڑتا ہے, بٹ سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ اور بہت سارے گھرانوں میں ایسا ہوتا ہے کہ بہت چھوٹے سے ہوتے ہیں بچے اور ان کو جب سے ہی سیپریٹ کر دیا جاتا ہے, تو کیا اس کا بھی کوئی اثر پڑتا ہے ان کے مینٹل لیول پہ؟ تو نہیں پڑتا, ڈیپینڈ کرتا ہے بچے کا نیچر بھی. بعض بچے بہت زیادہ ہی اٹیچ ہوتے ہیں اپنے پیرنٹس کے ساتھ. اچھا میری فرینڈ نے اس طرح کیا تھا, اس کی بیٹی تھی, اس نے شروع سے بہت چھوٹی تھی, وہ کچھ منتھس کی تھی, تو اس نے اس کا روم سیپریٹ کر دیا گئی تھی, لیکن میں اس کو سپروائز کرتی رہتی, جا کے دیکھتی رہتی تھی کہ ذرا سے یہ نہیں کہ بالکل چھوڑ دیا آپ نے اور صبح اٹھ کے 10 بجے اٹھے 11 بجے اٹھے آپ دیکھ رہے ہیں, بچے کو دیکھتی رہتی ہے. لیکن وہ بچی اب اتنی انڈیپینڈنٹ ہو گئی, وہ اب کسی کے پاس وہ سو بھی نہیں سکتی, اس کو اپنا الگ جگہ چاہیے, اپنا الگ بیڈ چاہیے. تو وہ لیکن ویسے وہ کوئی اس کی مسئلہ نہیں ہے, اور ڈیپینڈ کرتا ہے آپ جو ہے اگر آپ کر سکتے ہیں اور آپ دیکھتے ہیں اگر بچہ آپ کا جو ہے اس چیز کو ایکسپٹ کر رہا ہے تو آپ کریں. اگر بچہ بہت زیادہ نہیں زید, میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں آپ سے کہ مطلب یہ ٹھیک ہوتا ہے کہ نارملی اگر ہم بڑا ہو جائے 2-2.5 سال کا بچہ ہو جائے, سمجھدار ہو جائے, ہاں بالکل, بہت چھوٹے بچے کو نہ کریں, ذرا سا بڑا ہو جائے, اتنا سمجھ بول سکے وہ, ٹھیک ہے نا, تو ذرا بات سمجھ سکے تو آپ کا 2.5-3 سال. پیرنٹس اور بچوں میں دوری نہیں ہو جاتی ہے الگ رہنے سے؟ صرف رات کو آپ ان کو روم میں سلانا نہیں, بالکل آپ سیپریٹ تو نہ کریں, کوئی اکیلا چھوڑ کے نہ جائیں. یہ چیز بھی نیگلیکٹ میں آ جاتی ہے نا وہ چیز, تو پھر کہ آپ کو کہنا چاہ رہی ہیں. جی میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں, چائے بھی پئیں ساتھ ساتھ میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ جیسے ڈیزائننگ کے حوالے سے بچوں کا آپ نے بتایا ہے کہ بچوں کی ایک خاص پسند ہوتی ہے, یا بچے ایک سرٹن ایج میں ہم ان کو سیپریٹ کر دیتے ہیں, یا ان کی کلر اسکیم کیا ہونی چاہیے, روم میں اکیلا چھوڑنا چاہیے یا نہیں چھوڑنا چاہیے. تو ایک تو بات ڈاکٹر صاحبہ کی بالکل صحیح ہے کہ جتنی جلدی ہم اپنے سے ڈیٹیچمنٹ سٹارٹ کر دیں گے بچے کی, لیکن سپرویژن ہماری رہنی چاہیے, تو بچہ جو ہے انڈیپینڈنٹ جلدی ہو جاتا ہے اور اپنے ڈیسیژنز وہ لینے لگتا ہے. لیکن چونکہ ہم لوگ ایکسیپٹ نہیں کرتے, ہماری سوسائٹی نہیں ایکسیپٹ کرتی کہ ہمارے بچے جب ڈیسیژن لینے کے اسٹیج پہ آتے ہیں تو ہم اریٹیٹ ہوتے ہیں, ہم جو بڑے ہیں ہم کہتے ہیں کہ ابھی ہم بیٹھے ہیں تو یہ کیوں ڈیسیژن لے رہے ہیں. یہ سوچ ہماری چینج ہونی چاہیے, تبدیلی یہاں پہ آنی چاہیے. تھوڑا گائیڈ کر دیں بچوں کو, ظاہر ہے وہ بھی ابھی اس کا ایکسپیرینس نہیں ہے, آپ اتنا بڑا سا ڈیسیژن نہ لیں, چھوٹے چھوٹے سے لیں. اور جو نہیں افورڈ کر سکتے لیکن بچے کو اپنے چینج چاہیے, تو آپ اپنے بچے کے ساتھ تھوڑا سا انوالو ہو جائیں, ایک وال اس کو دے دیں. اور آج کل تو اسکولوں میں پینٹنگ اور سب چیزیں سکھائی جاتی ہیں, اسکیچنگ, تو آپ کہیں کہ جو اس کے اسکول میں سکھایا ہوا ہے اس کو اپنی سپرویژن میں بہت خوبصورت طریقے سے وہاں پہ پینٹنگ کروا دیں, تو وہ مور افیکٹو ہوگا, کیونکہ وہ پراؤڈ فیل کرے گا کہ میں نے اپنے روم کو خود ڈیکور کیا ہے, اور آپ کا بجٹ بھی اس میں سیف ہو جائے. جس طرح سارا آپ نے بتایا کہ پینٹنگ کروا دیں اپنے روم میں یا وال پہ کہیں پر, تو زید کیا اس چیز کا کوئی اثر پڑتا ہے بچوں پہ کہ اس کا روم جو ہے کلرفل رہے, یلو, ریڈ, گرین, طرح طرح کی چیزیں, بچوں کو تو شوق ہی ہوتا ہے نا کلرفل چیزوں کا. اب ظاہر ہم اپنی ایج سے اگر کمپیئر کریں, ہمارے اگر ایک کالج کے یا ایک آپ یونیورسٹی کے کلاس روم کو اگر آپ وہاں پہ وہ کلرفل چارٹ لگاتے ہیں تو یا کارٹون کیریکٹرز لگا دیں, تو ظاہر ہے ان کو تو وہ تو مذاق بنائیں گے, وہ عجیب سا لگے گا. ہم بچے تو لیکن آپ مونٹیسری آپ لیول پہ دیکھیں, بچوں کے پلے گروپس جو ہوتے ہیں, ٹیبل چیئرز بھی پینٹڈ ہوتی ہیں ڈفرنٹ کلرز کی, اور بہت اچھا ایک کلرفل ماحول سا ہوتا ہے, بڑا اچھا ہوتا ہے. تو بچوں کو چیزیں اٹریکٹ کرتی ہے, وہ لرن اسی سے کرے گا. آپ اس کو سمپل لیکچر دیں گے تو وہ کبھی بھی اس کو انڈرسٹینڈ نہیں کرے گا. اگر کلرفل کی باتیں کریں تو زیب آپ کیا کہیں گے کہ جیسے ہم اتنے بڑے ہو گئے ماشاءاللہ ابھی, بٹ ابھی ہمیں بھی ایسی چیزیں اچھی لگتی ہیں جو کلرفل ہو, ریڈ, گرین, یلو, مطلب ایسی چیزیں جو ہے نا آنکھوں کو اچھی لگ رہی ہوتی ہیں, اور انسان کا موڈ بھی چینج ہوتا ہے ان سب چیزوں سے. اگر آپ نے کسی کو دیکھا بلیک یا وائٹ پہنے ہوئے, جیسے ابھی میں نے پہنا ہوا ہے, ہاں ابھی جو فیشن ڈیزائنر ہمارے ساتھ تھی موجود, ان سے بھی ہم یہی باتیں کرتے ہیں, ان دونوں نے بھی بلیک پہنا ہوتا, میں نے بھی, میں نے کہا کیا ہم بلیک ہماری ایک تھیم سی بنی ہوئی ہے نا, بٹ پھر جب آپ دونوں آئے تو وہ تھوڑا سا ایک ڈفرنٹ سا لک آ گیا. ہاں, کیونکہ ہوتا ہے کہ جب ہم بلیک اور وائٹ دیکھتے ہیں نا تو اس سے بہت زیادہ مطلب سیڈنس سا فیل ہو رہا ہوتا ہے. کیا ایسا ہے یا نہیں ہے؟ بار بار مطلب ریپیٹڈلی اگر آپ اس طرح کریں تو ظاہر ہے تھوڑا, لیکن آپ کے نا پسند ناپسند میں بہت فرق پڑتا ہے. کسی کو بلیک پسند ہے وہ بلیک پہن رہا ہے, وہ تو بلیک ہی پہنے گا, وہ تو کچھ بھی کہہ دیں, ٹھیک ہے نا. وہ کلرس کا بھی فرق پڑتا ہے آپ کی لائکس اور ڈس لائکس کے اوپر. تو اتنا وہ نہیں کہ آپ کی ہمیں شاید نہیں پسند ہو, جو کوئی کسی نے کوئی کلر پہنا ہو تو ہمیں نہیں اچھا لگ رہا, لیکن جس نے پہنا اس کے لیے تو وہ صحیح ہے. بالکل.
یہی کلر جو ہیں گھروں کے لیے جب آپ یوز کرتے ہیں تو آپ کو ایسے کلر یوز کرنے ہیں کہ جیسے بھی آپ کے کوئی باہر سے گیسٹ آتے ہیں یا کوئی نیا پرسن آتا ہے یا خود آپ بھی ہیں ڈیلی اس میں رہتے ہیں تو وہ کلر آپ کو ہر وقت اچھے لگنے چاہیے. ایسا نہ ہو کہ ایک دو دن تو وہ آپ کو کلر اچھا لگے اور اس کے بعد پھر خراب نہ لگے. تو آپ اپنے جب جیسے انٹیریئر ڈیکوریٹر کا کام ہوتا ہے کہ بہت سی چیزوں کو لے کر ڈیکوریٹ کرنا, زیادہ کون سا کلر آپ کو اٹریکٹ کرتا ہے یا زیادہ کون سی چیزوں کو آپ زیادہ اپنے ڈیکوریشن میں رکھتی ہیں؟ جی ایک تو یہ ہوتا ہے کہ سیزنل کلر بھی ہوتے ہیں, واز کو میں ڈیفائن کرنا چاہ رہی کہ واز ایک تو ہوتا ہے کہ سیزنل کلر بھی ہوتے ہیں, جیسے کہ آج کل لیمن یلو بہت زیادہ اور ٹرکوائز اور بیج کلر بہت زیادہ ان ہے گھروں کی ڈیکور میں بھی. اور کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ صرف کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ ان کی چوائسیز بڑی فکس ہوتی ہیں, وہ کہتے ہیں کہ مجھے اپنا روم وائٹ چاہیے تو وائٹ ہی چاہیے, ہمیشہ کے لیے وائٹ چاہیے. تو بلکہ وہ تو زیادہ ہمارے لیے ایزی ہوتا ہے کہ وہ ان کی چوائس پہ ہم کلر کر رہے ہوتے ہیں, لیکن اگر کلائنٹ ہمیں کہتا ہے کہ آپ اپنی چوائس پہ کریں تو پھر ہمیں زیادہ توجہ دینی پڑتی ہے تاکہ ہماری پسند جو ہے ہم اس کے اندر ایمینڈ کر سکیں کہ اس کو بھی پسند آئے. تو یہ ہے کہ پہلے اس سے انٹرویو جب کرتے ہیں, بات چیت کرتے ہیں تو پتہ چل جاتا ہے ان کا مزاج کیسا ہے, وہ کیا چاہتے ہیں, سوبر ہیں یا تھوڑے چنچل ہے, جس کا روم ہم بنا رہے ہیں بچہ ہے تو وہ کس قسم کی کلر چاہتا ہے. تو کیونکہ ضروری نہیں کہ جو بڑے ہیں وہی سوبر ہوں, بہت سارے بچے بھی بہت ڈیسنٹ ہوتے ہیں, بہت سوبر ہوتے ہیں, ان کو سٹارٹنگ سے نا بہت ساری چیزیں نہیں پسند ہوتی. جب بھی جو مائیں ہوتی ہیں وہ کہتی ہیں کہ اکثر سنا ہوگا آپ نے, خواتین کہتی ہیں کہ جو میرا یہ والا بیٹا ہے نا یا یہ والی بیٹی ہے, اس کے بارے میں تو مجھے شروع سے پتا تھا کہ بہت سوبر اور ڈیسنٹ اور خاموش نیچر ہے. تو پھر ایسے لوگوں کو نا زیادہ رنگینیاں ہوتی ہیں نا وہ نہیں پسند ہوتی ہیں, ریڈ گرین یلو کلر ان کو زیادہ اچھے لگتے ہیں. مطلب بچپن سے ایک بوڑھے والا ٹچ اپ آ رہا ہوتا ہے ان کے نیچر بچے کا بات اس طرح ہوتا ہے. بات گھر کے ماحول سے بھی بہت فرق پڑتا ہے. گھر میں سب ایک بچہ ہے, باقی سب بڑے بڑے ہیں نا, تو ان کو دیکھ کے بھی بچہ بڑوں سے بچوں پہ کیا اثر پڑتا ہے, گھر کا ماحول کیسا ہونا چاہیے, اس میں ہم باتیں کریں گے. ابھی بریک کا ٹائم ہو چکا ہے تو ناظرین ہم جاتے ہیں چھوٹے سے بریک پہ اور ملتے ہیں بریک کے بعد.